आफ्ताब सिद्दीकी साहब, आप मुझे बताएगा, क्योंकि आपकी तरह तमाम तोपों का रुख है कि आपने डिप्लोमेटिकली जो है इसको उस तरह से उजागर नहीं किया, उस तरह से इसको रेज नहीं किया जो आप लोगों के मैनिफेस्टो में था या आप लोगों के जो क्लेम थे, दावे थे। क्या कहते हैं आप? जी, ये तो इनका ख्याल है ना कि हमने उस तरह उजागर नहीं किया। ये तो हैदर जमान साहब जिस तरह बात कर रहे हैं, जो लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, फायरिंग ब्रिगेड तो इनका बैठा होता है सिंध में। तो मैं तो खर्च चले आपके, क्योंकि फॉरन उस पर बात कर रहे हैं, तो जिस वक्त यूएन काउंसिल में जब प्राइम मिनिस्टर साहब गए और जिस तरह उन्होंने 40-45 मिनट की जो स्पीच की है, उस वक्त उन्होंने मुसलमानों के साथ से भी और कश्मीर का मुकदमा लड़ा है। और पहले भी उन्होंने कहा था कि मैं कश्मीर का एम्बेसडर बन के जो है ना इस केस को उठाऊंगा। और फिर हमारी तरफ से शाह महमूद कुरैशी साहब एक परमानेंट फॉरेन मिनिस्टर हैं, जो कि नून लीग के दौर में आपने देखा होगा 4.5 तक तो उनके पास कोई फॉरेन मिनिस्टर भी नहीं था। हाँ, जहां तक ये बात कर रहे हैं अभी नॉन परमानेंट मेंबर के इलेक्शन की, तो हैदर जमान साहब के लिए मैं बता दूं, ये इलेक्शन कुछ पीरियड के साथ होता है। पहले ये होता था आज से कोई 30-35 साल पहले, जब पाकिस्तान और इंडिया एक ही ग्रुप में होते थे। उसके बाद से ये अलग अलग हो गया, क्योंकि हमारा उनका इशू होते थे। तो इस दफा जो इंडिया इलेक्शन लड़ा है उसमें पाकिस्तान उस ग्रुप में नहीं था ना, और वो इंडिया के अगेंस्ट कोई कैंडिडेट नहीं था, कोई कंट्री नहीं थी इलेक्शन लड़ने के लिए। तो वो तो उसने स्विप करना ही था। वैसे भी 171-175 से ये सब होते ही हैं। तो ये इनके लिए इतला है, ये मैं बिल्कुल ऑथेंटिक आपको बता रहा हूँ। और जहां तक कश्मीर का ताल्लुक है, देखिए इस वक्त जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे बार बार जो कश्मीर ने पिछले 1 साल में जो वायलेशन की है, उसके कई रीजंस हैं। एक तो ये है कि जो लद्दाख में इनको जो अभी बेशर्मी के साथ इनकी पिटाई हुई है, उस शर्म को मिटाने के लिए ये लाइन ऑफ कंट्रोल में। और फिर कल भी और परसों भी जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि पाकिस्तान में ये जो हालात थोड़े बहुत हो रहे हैं, जैसे कराची स्टॉक एक्सचेंज में हुआ, वो इंडिया की कार्रवाइयां हैं और जो पाकिस्तान को डिसस्टेबल करना चाहते हैं, हमारी गवर्नमेंट को और पाकिस्तान को। मगर हमारी लॉ एंड ऑर्डर एजेंसीज, हमारी फौज, हमारी ISI हर तरह से तैयार है इनका मुकाबला करने के लिए। और हमारी जो एजेंसी है ISI, ठीक है, आफ्ताब सिद्दीकी साहब, आपको लगता है कि इसमें हुकूमत का कोई रोल है या हो सकता है? तो जी नादिया, पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि आसिफ जरदारी साहब कहाँ पे हैं? बिलावल हाउस में हैं या किसी हॉस्पिटल में हॉस्पिटल में है ना, बेस्ट ऑफ माय नॉलेज। जी नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। बिलावल हाउस में पाए जाते हैं। एक दूसरा ये कि अगर नैप ने इनको कोई सम्मन किया है, आप बता सकते हैं कि मेडिकल ग्राउंड के ऊपर आप अफेयर नहीं हो सकते। 4 महीने हो गए, सुने हैदर साहब सुन लीजिए, 4 महीने हो गए, 3 से 4-5 महीने हो गए। He is constantly under treatment. How can you make this irresponsible statement? मैं आपके हैदर साहब, मैंने आपके जब आप बात कर रहे थे मैंने आपको इंटरफेयर नहीं किया, प्लीज आप सुन लीजिए। आप without information, correct information, credible information, a seasoned person like you should not make that statement. जी, मैं बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रहा हूं, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है। आप मुझे हॉस्पिटल के रिकॉर्ड दिखा दीजिए, वही होगा जिस तरह जैतून और शहद की बोतलें निकली थी। आप ना करें, आपका जो माजी है आपके लोगों का हमें सब ठीक है। देखिए नादिया, ये तो पहले दिन से जब इलेक्शन हुए उसके बाद से इन्होंने कहा कि जी हम स्पीकर का इलेक्शन जीत जाएंगे। स्पीकर का हुआ, डिप्टी स्पीकर का हुआ, प्राइम मिनिस्टर का हुआ, फिर प्रेसिडेंट के इलेक्शन पे इन्होंने ये किया। फिर लास्ट बजट में भी इन्होंने कहा कि जी हम बजट पास नहीं होने देंगे। इस दफा फिर इन्होंने ये कहा कि हम बजट पास नहीं होने देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह 163 की स्ट्रेंथ वहां पे थी। 8 हमारे जो लोग थे कोविड से में मुब्तला पॉजिटिव आया हुआ था और कुछ लोग बाहर थे। ठीक है, मैंगल ग्रुप नहीं था हमारे साथ। मेरा कहने का मकसद है, ये तो इनकी ख्वाहिशात हैं कि 1 दिन भी रहना और 2 दिन भी रहना। हमारी जो कमिटमेंट थी वो 5 साल के लिए थी, वो 16 या 18 महीने के लिए नहीं थी। जो भी कमिटमेंट करके आए, जो मैनिफेस्टो हमने दिया है, वो 5 ईयर्स के लिए दिया है। अनफॉर्चुनेटली जिस वक्त हमारी इकोनॉमी टेक ऑफ कर रही थी, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट 73% नीचे जा चुका था। हमारी कलेक्शन जो थी 17% अब जा रही थी SBR की। कोविड हो गया और कोरोना पूरी दुनिया में फैला है। और इसमें आप किसी भी मुल्क की इकोनॉमी को उठा के देखें, अमेरिका, यूरोप, मिडिल ईस्ट, सबकी इकोनॉमी का GDP डाउन हुआ है, इवन एक डेवलप्ड कंट्रीज का। तो ऑब्वियसली ग्रोथ लेवल हमारा भी नीचे जाना था। मगर आप देखें जो जिस कंडीशन में ये छोड़ के गए थे, कोई ये यूरोपियन मुल्क की तरह हमें ये मुल्क नहीं छोड़ के गए थे। यहाँ पे फॉरेन जो डिपॉजिट थे, रिजर्व थे, वो इस हद तक गिर चुके थे। 20 महीने में $10 बिलियन गिरे थे। जो इलेक्शन ईयर था कि नेशनल सिक्योरिटी कंप्रोमाइज हो रही थी।
اس کے علاوہ ان کے 5 سال میں ایکسپورٹ ایک ٹیڑھی پینی کی ایکسپورٹ نہیں بڑھی. ان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا 38 سے 40 بلین ڈالر کا تھا. یہ سارے ملک کو ڈیفالٹ ہو رہا جا رہا تھا. تو یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی جس نے اپنے ایکسپینڈیچر کم کی ہے. ہماری نیشنل اسمبلی کا آپ کو سن کر تعجب ہوگا, پچھلے 2 سال میں 1.5 ارب روپے کی سیونگ کی ہے نیشنل اسمبلی میں. پرائم منسٹر ہاؤس کی سیونگ ہوئی ہے, پریزیڈنٹ ہاؤس کی سیونگ ہوئی ہے, ایکسپینڈیچر. پھر آپ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ بات, جب بجٹ شروع ہوتا ہے تو ایک لاس سے شروع ہوتا ہے. ہمارے یہاں جو صورتحال ہے جو کلیکشن کی, جتنی بھی آپ کلیکشن کر لیں این ایف سی کے تحت 60% صوبوں کو دینا پڑتا ہے. 60% کے بعد جو 40% بچتا ہے اس میں ڈیفینس ہے, بیڈ, وہ تو ایک الگ بالکل ایک قابل بحث چیز ہے. وہی جو 18th امینڈمنٹ کی ہمیشہ سے بات ہو رہی ہے کہ اس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے, تو بنائیں پھر اپنے اپوزیشن کو. اور 18ویں ترمیم کے بعد دیکھیں, 18ویں ترمیم کے بعد جو رسپانسبلٹی صوبوں کی تھی, صوبوں نے اپنی رسپانسبلٹی پوری نہیں کی. اس وقت چاہے ہیلتھ ہو, چاہے وہ ایجوکیشن ہو, چاہے کوئی بھی چیز ہو, یہ سب صوبوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور صوبے وفاق سے 60% جو ہے نا لیتے ہیں. ٹریڈیشن ہوتا ہے کہ جب بھی بجٹ آتا ہے تو اسمبلی میں سارے ممبران موجود ہوتے ہیں. جو ٹریجری بینچز پہ ہوتا ہے, پرائم منسٹر ان کے ساتھ اپنا ٹائم گزارتے ہیں. پچھلے سال بھی مجھے یاد ہے کہ پچھلے سال بھی پورے وقت پرائم منسٹر اپنے چیمبر میں بیٹھے تھے, ہم سب نے میٹنگ کی تھی. اس سال بھی یہ ہوا کہ آخری 1-2 ہفتے میں پرائم منسٹر نے پورا ٹائم دیا ہے ہر حلقے کے ایم ایل اے. اس میں تو کوئی برائی بھی میرا خیال ہے. اچھا چلیں آپ پہلے بات کمپلیٹ کر لیں. جی, اور یہ ٹریڈیشن ہے, یہ ہر دور میں ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس دفعہ خاص طور پہ یہ کیا گیا ہے. پینڈیمک کی بات کر رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب پینڈیمک کی وجہ سے پنجاب نہیں جا سکے, مگر اسی پینڈیمک کی وجہ سے شاہ محمود قریشی صاحب باہر دوروں پہ نہیں جا سکتے تھے. یہ پینڈیمک صرف آپ کے لیے نہیں ہے. چیئرمین صاحب آپ بتا رہے ہیں کہ جی کانفرنس ہوئی, میٹنگ ہوئی, ڈنر ہوا. آپ بتائیں جی, آپ اب صرف سندھ کی حد تک محدود ہو گئے ہیں پیپلز پارٹی, اور سندھ میں بھی چند ڈسٹرکٹ کی حد تک محدود ہو گئی ہے. آپ نے اپنے نظریے سے ہٹ گئے. روٹی کپڑا مکان آپ کا جو نظریہ تھا, اس لیے ہمارے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ جس وقت آپ اپنے نظریے سے ہٹیں گے آپ جو ہے نا پھر ناکام ہوتے ہیں. کامیابی اپنے نظریے پہ کھڑے رہنے سے ہوتی ہے, جدوجہد سے ہوتی ہے. آپ کی جدوجہد کیا ہے, آپ کے چیئرمین کی جدوجہد کیا ہے؟ ایک پرچی کے اوپر چیئرمین بن کے آپ آ گئے. آپ نے کراچی, پورے کراچی سے لے کے گلگت تک کتنے آپ نے ایریاز دیکھے ہیں, کتنی کالونی دیکھی, کتنی کچی آبادیاں دیکھی, کتنے گاؤں دیکھے, کتنے سیلاب اور آفات جو آئی ہیں اس میں آپ کھڑے رہے ہیں. آپ تو گولڈن اسپون لے کے پیدا ہوئے ہیں, ورثے میں آپ کو یہ چیز مل گئی ہے. ابھی آپ کو بہت ٹائم چاہیے. میری ان سے ریکویسٹ یہ کہ اتنی بڑی بڑی بھڑکے مارنے کے بجائے, ایک عمران خان کا ایک ایکسپیرینس ہے, 68 ایئرس ہیں, 25 سال اس پاکستان میں انہوں نے در کی ٹھوکریں بھی کھائی ہیں اور جدوجہد بھی کی ہے, اور آج یہی وجہ اس جدوجہد کی وجہ سے کہ وہ آپ پرائم منسٹر ہیں اور وہ ڈلیور کر رہے ہیں. جی دیکھیں, کل بھی یہ ہوا جس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان نے اسپیچ شروع کی, اس سے پہلے یہ واک آؤٹ کر کے چلے گئے, سب کے سب اسمبلی خالی کر کے چلے گئے. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ہوتا کیا ہے, وہ اپنی اسپیچ کرتے ہیں اور اس کے بعد اٹھ کے چلے جاتے ہیں, جواب بھی نہیں سنتے. یہ ریکارڈ ہے, آپ اسمبلی سے نکال لیجیے, ڈیٹا نکال لیجیے, ریکارڈ ہے ان کا کہ اسپیچ کی, چلے گئے, اس کے بعد اس کا جواب سننے کا گوارا ہی نہیں کرتے. تو یہ تو کل انہوں نے وزیر اعظم ہوتا ہے, کس وجہ سے آپ اسمبلی سے اٹھ گئے, اس کے لیے ہم نوٹس نکلوا رہے ہوتے ہیں. نہیں, آپ کل اسمبلی چھوڑ کے کیوں گئے جب آپ کو پتا تھا کہ پرائم منسٹر نے اسپیچ کرنی ہے؟ آپ چھوڑ کے کیوں گئے, کیا وجہ تھی, ایسے کیا ریزن تھے جو آپ کو ناگوار گزرے؟